गुलबर्गा शहर में मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से फिलिस्तीनियों की हिमायत में पुरअमन एहतजाज। कर्नाटका के शहर गुलबर्गा में आज डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के रूबरू मुख्तलिफ तंजीमों के ओहदेदारान व अराकीन ने मिलकर एक साथ फिलिस्तीनियों की हिमायत में पुरअमन एहतजाज मुनज़्ज़म किया। एहतजाज में शरीक कायदीन ने पुरजोर मुतालिबा किया कि फिलिस्तीनियों पर जो लगातार बमबारी की जा रही है ये सरासर इंसानी हुकूक के खिलाफ वर्जी है। एहतजाज में शरीक आमदीन ने नारे लगाए कि अक़वाम मुत्तहदा में मंजूर शुदा करारदाद को नाफिज किया जाए और फौरी जंगबंदी की जाए और फिलिस्तीनियों को मुकम्मल तौर पर आज़ाद किया जाए। इस मौके पर अवामुन्नास की काफ़ी तादाद भी मौजूद थी। ब्यूरो रिपोर्ट, अतराफ टीवी उर्दू न्यूज़। आज गुलबर्गा में जितनी भी एनजीओज हैं, ठीक है, उन सब ने मिलकर एक फलस्तीन के हक में प्रोटेस्ट रखा है यहाँ डीसी ऑफिस में। यूं तो दुनिया का कोई भी ऐसा मुल्क नहीं है, आज दुनिया में 7 बिलियन पॉपुलेशन है जिसमें से 99% लोग जो है वो फलस्तीन के लिए आवाज़ उठा रहे हैं, ख्वाह वो किसी भी धर्म के मानने वाले हों, किसी भी लैंग्वेज के बोलने वाले हों, किसी भी आइडियोलॉजी को फॉलो करने वाले। क्योंकि आज गाजा और इजराइल के बीच जो जंग है ये ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे एक बहुत बड़ा धब्बा है। आने वाले 100 सालों तक भी अगर हम चाहेंगे कि गाजा को जो नुकसान इजराइल ने किया है वो भरा जा सके तो भरपूर उसकी भरपाई नहीं की जा सकती। सरकार हैगा रिवर टू सी पैलेस्टाइन विल बी फ्री। अभी क्या है कि इजराइल जो है ये एक जबरदस्ती का बनाया हुआ मुल्क है और चूंकि उनको बड़ी ताकतें वेपन्स फराहम करती है, आज दुनिया की 15 बड़ी ऐसी कंपनियां जो वेपन्स, आर्म्स एंड एम्यूनिशंस बनाती है उसमें से 13 जो है वो यूएसए की। यूएसए को इस बात से मतलब है कि उसके आर्म एम्यूनिशंस बेचे जाए और इजराइल को इससे मतलब है कि उसको ये मदद मिलती रहे। तो ये ऐसे मुल्क जो इंसानियत में, ह्यूमैनिटेरियन में बिलीव ही नहीं करते। मैं बात अभी मुसलमानों की कर ही नहीं रही हूँ, मैं तो अभी बात ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे रख रही हूँ। तो उसके बेसिस पर देखा जाए तो ये पूरे हमारी जो अर्थ प्लैनेट है उस पर एक सबसे बड़ा धब्बा है अब तक का, हिस्ट्री का सबसे बड़ा, मतलब कि अब तक का सानिया ये कहा जाएगा। आगे आने वाली नस्लें जब इसे पढ़ेंगी तो वो कांपेंगी पढ़कर। वो हाल कर दिया गया है गाजा में। सिर्फ यही नहीं कि उन पे बमबारी है, आप ये सुनिए कि जापान में हिरोशिमा नागासाकी पे जो अमेरिका ने बम फेंका था 80 साल हो गए, उसके असरात अभी भी नजर आते, लोग अभी भी यूएसए को थू करते। आज गाजा पे उससे 3 गुना ज्यादा बमबारी अब तक गाजा पे की गई है, ठीक है। हजारों हजार की तादाद में बच्चे सिर्फ कत्ल नहीं किए गए, उनके जिस्म के गोश्त के लोथड़े उठाए जा रहे हैं। देखिए फलस्तीन सिर्फ ये नहीं है कि एक मुसलमान मुल्क है, वो मुसलमानों का पहला किबला है। हमारी दिल, हमारा जान है मस्जिद अक्सा। हम जब तक जिएंगे हम मस्जिद अक्सा के लिए बात करेंगे, हम फलस्तीनियों के लिए बात करेंगे। और हम क्यों, आप देख सकते हैं, अगर आप ये कह दें कि मुसलमान रोना रो रहे ना, इस वक्त दुनिया की कोई ऐसी कौम नहीं है जो इंसानियत में यकीन रखती हो और वो फलस्तीन के लिए बात ना कर रही हो। आज यहाँ पर जमा होने का जो सबसे बड़ा मकसद है वो मेमोरेंडम देना है ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर के नाम पे। खुशी इस बात की है कि अभी हाल फिलहाल में इंडिया ने सीज फायर के हक में यूएनओ में अपना फेवर दिया, अपना वोट दिया, ठीक है। हम बहुत खुश है क्योंकि इंडिया जो है वो हमेशा से ह्यूमन राइट्स चैंपियन रहा है। यूएनओ में इंडिया ने हमेशा से बात करी है ह्यूमन राइट्स की, प्लस हिंदुस्तान खुद 200 साल अंग्रेजों के कॉलोनियलिज्म को भुगत चुका है। हमें मालूम है, हमारे दिल से पूछिए कि जमीन पे कब्जा करना, घर छीन लिया जाना, जिंदगियां खत्म कर दे जाना, हकूक छीन लिए जाना जिंदा रहने की, उसकी तकलीफ क्या होती है। आज गुलबर्गा के तमाम ऑल ऑर्गेनाइजेशंस मिलकर यहाँ पर जितने भी सोशल, पॉलिटिकल और जो रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशंस हैं इन्होंने मिलकर आज यहाँ पर गुलबर्गा डीसी ऑफिस पे जो एहतजाज कर रहे हैं
فلسطین کے تعلق سے جو سالیڈیرٹی پیش کر رہے ہیں. سب سے پہلے تو 10,000 سے زیادہ لوگوں کی جان گئی ہے فلسطینیوں کی, جس کے اندر 4,000 سے زیادہ معصوم بچے ہیں اور کئی عورتیں ہیں, کئی بزرگ لوگ ہیں جن کی جان گئی ہے. اس کے لیے آج ہم لوگ یہاں پر کھڑے ہوئے ہیں اور میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں انڈیا کی سرکار کو اور پردھان منتری نریندر مودی جی کو, جنہوں نے کل جو UN کے ریزولوشن میں جو سیز فائر کے لیے جو انڈیا جو وہاں پر سٹینڈ لیا ہے وہ بہت ہی مبارکباد ہے. اور ہماری تکلیف کو, ہماری احساس کو, ہمارے سینٹیمنٹ کو سمجھ کر جو انڈیا نے جو فیصلہ لیا ہے ہم مبارکباد کہتے ہیں. اور ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ انڈیا جو ایگریکلچر, جو ملٹری, جو ڈیفنس اور واٹر پلانٹ جو اسرائیل کے ساتھ جو ٹائی اپ ہے وہ تمام ٹائی اپ کو ختم کرنا ہے اور فلسطین کی سالیڈیرٹی کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. جب تک آپ لوگ یہ جو بیان بازی ہے, یہ جو باتیں ہیں, یہ چھوڑ کر جب تک حق کے لیے, صحیح سالیڈیرٹی کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے تو انصاف نہیں ملے گا. آج اسی کو ڈیمانڈ لے کر آج سبھی آرگنائزیشنز لوگ مل کر یہاں پر احتجاج کیے ہیں. آج آل آرگنائزیشن آف گلبرگہ کی طرف سے گلبرگہ میں احتجاج رکھا گیا تھا. احتجاج کے دو مقصد تھے. ایک تو فلسطین کا سپورٹ کرنا تھا اور اسرائیل کی جو بربریت ہے, جو جینوسائیڈ ہے, جو ٹیررزم ہے, اس کو کنڈیم کرنا ہے. کہ جس طرح سے فلسطینیوں پہ بمباری ہو رہی ہے یہ غیر انسانی حقوق ہے, یہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کا وائلیشن ہے. ہماری یہ ڈیمانڈ ہے, گلبرگہ کے پورے آرگنائزیشنز آج یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ فوری سیز فائر لگایا جائے. اور دوسرا یہ ڈیمانڈ ہے کہ جس طرح سے UN میں ریزولوشن جو پاس ہوا ہے اس ریزولوشن کو امپلیمنٹ کیا جائے. آج یعنی کہ 13 نومبر کو ایک کال دی گئی تھی گلبرگہ آل آرگنائزیشن کی جانب سے. یہ کال اس لیے دی گئی تھی, یہ پروٹیسٹ لیے رکھا گیا تھا DC آفس کے سامنے کہ جو ظلم و بربریت فلسطین میں چل رہی ہے اسرائیل کی جانب سے, اس کی مخالفت میں, اس کی میں سخت الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. بچے اور خواتین پر, دواخانوں پر, مساجد پر جو ظلم ڈھایا جا رہا ہے وہ ناقابل برداشت ہے. غیر انسانی حرکت ہو رہی ہے وہاں پر. اس کے خلاف میں ہم نے یہاں کے انتظامیہ سے گزارش کی تھی گزشتہ ہفتے. انہوں نے کچھ لمیٹڈ لوگوں کے لیے یہاں پر اجازت دی. اسی کے لیے ہم تمام لوگ, تمام گلبرگہ کے آرگنائزیشن, چاہے وہ ملی آرگنائزیشن ہو, سوشل اور آپ کے پولیٹیکل, تمام جماعتوں نے مل کر ایک طے کیا, ارادہ کیا کہ گلبرگہ آل آرگنائزیشن کی جانب سے ایک میمورنڈم ہمارے آنریبل پرائم منسٹر آف انڈیا کو دیا جائے گلبرگہ والوں کی جانب سے کہ جو جنگ بندی چل رہی ہے اس کو جلد سے جلد روکا جائے. آج کا جو یہ مظاہرہ ہے یہ ہمارے جذبات ہیں. 11,000 کے قریب لوگوں کی شہادت ہوئی ہے غازہ میں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پورے گلبرگہ شہر کو ہم اس احتجاج میں شریک ہونے کے لیے دعوت نہیں دے پائے, کیونکہ اس گلبرگہ کے تمام تر لوگوں کے احساسات فلسطینیوں کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, بلکہ پورے ہندوستان کے لوگوں کے احساسات اور خاص کر کے ہماری حکومت جو 2 نیشن پالیسی کے لیے ہمیشہ سے کوشاں رہی ہے, اس کے احساسات بھی فلسطینیوں کے ساتھ ہیں. ان احساسات کا صحیح طور پر مظاہرہ اور اظہار آج کے اس اجلاس میں ہم جو کرنا چاہ رہے ہیں وہ کچھ حد تک ہی ہو پایا ہے, کیونکہ کئی سارے لوگوں کو ہم لوگ بلانا چاہتے تھے, کچھ پابندیاں رہنے کے سبب ہم لوگ وہ نہیں کر پائے. انشاءاللہ ہم آنے والے دنوں میں ایک اہم اجلاس کا جو ہے انعقاد یہاں پر گلبرگہ شہر میں منعقد کر کے آپ تمام تر گلبرگہ شہریان کو مدعو کریں گے. ہم امید کرتے ہیں کہ اس اجلاس میں آپ تمام کی شرکت ہوگی اور ہم سبھی انسانیت کے حامیوں کا احساس اس اجلاس کے ذریعے نظر آئے گا, منظر عام پر آئے گا. شکریہ. اطراف ٹی وی, ہر بات سچ کے ساتھ.